हजार जाल लिए घूमती फिरे दुनिया, तेरे असीर किसी के नहीं हुआ करते। तुम्हारी चुप और हमारा लहजा कभी मिलेंगे तो बात होगी। हमारी आंखें तुम्हारा चेहरा कभी मिलेंगे तो बात होगी। सुलग रही हैं मेरी उंगलियां हरारत से, तुम्हारे हिज्र की शामें गिनी थी पोरों पर। शबे इंतजार की कशमकश में ना पूछ कैसे सहर हुई। कभी एक चिराग जला दिया, कभी एक चिराग बुझा दिया। बेघरों के लिए मैदान बहुत होता है, देख लेना भी मेरी जान बहुत होता है। अव्वल अव्वल तो ज़रूरी है मोहब्बत, लेकिन इज़्ज़त-ए नफ्स का नुकसान बहुत होता है। हाय वो लोग किस दर्द से गुजरे होंगे, जिनके हमदर्द अपने वादों से मुकरे होंगे। अभी डूबा नहीं पूरी तरह दिन का थका सूरज, हर्फ़े आखिर दर्द से उभरा हुआ चेहरा दुखों का है। मेरी ये वफा है मेरे मुंह पे हाथ रखे हुए। तू समझती है कि कुछ भी नहीं समझता मैं। तुमको याद कर लूं तो मिल जाता है सकून दिल को। मेरी तन्हाई का सस्ता सा इलाज तुम हो। रोना होता है किसी और हवाले से मुझे, और ऐसे में तेरी याद भी आ जाती है। मुसलसल याद रहने का मेरा दावा नहीं, लेकिन वो जब जब रोएगा मेरे दिलासे याद आएंगे। मेरी चाहत का मुख्तसर मौसम रिस्क की जुस्तजू में बीत गया। एक अजीब सी बेताबी है तुम बिन, रह भी लेते हैं और रहा भी नहीं जाता। तुम्हें ये फख्र तो हासिल है, तुम्हें चाहा गया। हमारे पास ये एहसास भी अधूरा है। जाने वालों से मुझे यार गिला कोई नहीं। लोग अच्छे थे, सभी हाथ छुड़ाने वाले। मैंने दिल से कहा हम झेल गए हिज्र का दिन। दिल ने चुपके से कहा शाम जरा होने दो। हमारे लहजे में ये
توازن بڑی صعوبت کے بعد آیا، کئی مزاجوں کے دشت دیکھے، کئی رویوں کی خاک جانی۔ لوگ خود سے باندھ کر جتنا دور جاتے ہیں، ہم اتنا ہی پھندے پر بلند ہوتے جاتے ہیں۔ چند یادیں جو اداسی کا سبب بنتی ہیں۔ ایک قصہ ہے جو ہر شام رلاتا ہے مجھے۔ مرحلہ دشوار آیا ہے تو ظرف سب کے کھل گئے، لوگ جیسے لگ رہے تھے ایک بھی ویسا نہ تھا۔ تو سمندر ہے تو پھر اپنی سخاوت بھی دکھا، کیا ضروری ہے کہ میں پیاس کا دامن کھولوں؟ یاد تو ہوں گی وہ باتیں تجھے اب بھی، لیکن شیلف میں رکھی ہوئی بند کتابوں کی طرح۔ پھر اس کے بعد کوئی اور ٹھکانہ نہیں ملا۔ وہ ایک شام جب تیرے دل سے نکالے گئے تھے ہم، کہ آدھی رات میں دیوار پھاندنے والے تمہاری دید کے چکر میں مارے جائیں گے۔ سڑک پہ بھاگتی گاڑی سے بغض کیا شے ہے؟ پتہ چلے گا تمہیں جب تمہارے جائیں گے۔ تیری ہنسی کے عوض ہی شکست کھاتے ہیں، تیری خوشی کے لیے یوں ہی ہارے جائیں گے۔ پیڑ کو دیمک لگ جائے یا آدم ذات کو غم، دونوں ہی کو امجد ہم نے بچتے دیکھا کم۔ ہم بھی صابر ہیں مگر ہم سے بچھڑنے والے، ہم تیرے سب پہ حیران ہوا کرتے ہیں۔ ظرف ہو تو غم بھی ایک نعمت ہے خدا کی، جو سکون رونے میں ہے وہ مسکرانے میں۔ Please subscribe my channel and press the bell icon.